रूहुल कुद्दस हमारी रहनुमाई करता है, मददगार है, सिखाता है, समझाता है, बचाता है और हिकमत की बातें करता है। हर मसीही जिसकी नई पैदाइश हो गई है, अब उसे खुदावन से पाक रूह मांगने की ज़रूरत है। आमीन। मसीह यीशु के ज़िंदा बाबरकत पुरफज़ल नाम में मेरी तरफ से आप सबको सलाम। मैं नौरीन खुर्रम, खुदावन की बेटी, खुदावन का ज़िंदा पाक कलाम लेकर फिर आपकी खिदमत में हाज़िर। तो मेरे अजीज़ों, पाकलाम पढ़ने से पहले मैं आपसे दरख्वास्त करना चाहती हूँ कि जब आप वीडियो देखते हैं, वीडियो को पूरा देखा करें, पाकलाम को पूरा सुना करें और वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें, कमेंट ज़रूर किया करें, ताकि मुझे पता चले कि आप मेरी वीडियो को कितना लाइक करते हैं, कितना सुनना चाहते हैं, ताकि मैं और भी खुदावन से बरकत मांगूं, खुदावन से हिम्मत मांगूं और भी अच्छा खुदावन का पाक, और भी इससे भी ज़्यादा अच्छे अल्फाजों में खुदावन का पाकलाम आपके साथ शेयर कर सकूं। और आप वीडियो को शेयर ज़रूर किया करें अपने अजीज़ों में, अपने दोस्तों में, अपने रिश्तेदारों में, ताकि ये कलाम जितना आगे फैलेगा, जितना आप इसको शेयर करेंगे, ये उन लोगों तक भी पहुंचेगा जिन लोगों की इसकी ज़रूरत है, जिन लोगों के पास अभी तक ये पाकलाम नहीं पहुंचा। तो आए मेरे अजीज़ों, आज हमारी रहनुमाई के लिए जो खुदावन ने हमें पाकलाम दिया है, उसको हम पढ़ेंगे और उसको अपनी ज़िंदगियों में लाएंगे। तो मैं आज आपके लिए जो कलाम शेयर करूंगी वो है याकूब की किताब 4 बाब 1 से 10 आयात। तुम में लड़ाइयाँ और झगड़े कहाँ से आ गए? क्या उन ख्वाहिशों से नहीं जो तुम्हारे अज़ा में है फसाद करती हैं? तुम ख्वाहिश करते हो और तुम्हें नहीं मिलता, खून और हसद करते हो और कुछ हासिल नहीं कर सकते। तुम झगड़ते और लड़ते हो, तुम्हें इसलिए नहीं मिलता कि मांगते नहीं। तुम मांगते हो और पाते नहीं, इसलिए कि बुरी नीयत से मांगते हो, ताकि अपनी ऐशो इशरत में खर्च करो। आए ज़ना करने वालों, क्या तुम्हें मालूम नहीं कि दुनिया से दोस्ती रखना खुदा से दुश्मनी करना है? बस जो कोई दुनिया का दोस्त बनना चाहता है, वो अपने आप को खुदा का दुश्मन बनाता है। क्या तुम ये समझते हो कि किताब मुकद्दस बेफायदा कहती है? जिस रूह को उसने हमारे अंदर बसाया है, क्या वो ऐसी आरजू करती है जिसका अंजाम हसद हो? वो तो ज़्यादा तौफीक बख्शता है, इसीलिए ये आया है कि खुदा मकरूरों का मुकाबला करता है, मगर फरोतनों को तौफीक बख्शता है। बस खुदा के ताबिया हो जाओ और इब्लीस का मुकाबला करो, तो वो तुमसे भाग जाएगा। खुदा के नज़दीक जाओ तो वो तुम्हारे नज़दीक आएगा। आए गुनाहगारों, अपने हाथों को साफ करो और आए दो दिलों, अपने दिलों को पाक करो। अफसोस और मातम करो और रो, तुम्हारी हंसी मातम से बदल जाए और तुम्हारी खुशी उदासी से। खुदावन के सामने फरोतनी करो, वो तुम्हें सर बुलंद करेगा। पाकलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावन की खास बरकत हो। खुदावन का शुक्र हो। आमीन। मेरे अजीज़ों, आज के पाकलाम में हमें ये बताया गया है कि जब हम दुनिया की ऐशो इशरत की तरफ अपना ध्यान लगा लेते हैं, तरह तरह की ख्वाहिशात आरजू करते हैं, तो हम में क्या पैदा हो जाता है? हसद पैदा हो जाता है। हम जब दूसरी ख्वाहिशात को अपने दिल में बसा लेते हैं, तो हमारे दिल में उसके साथ साथ हसद भी पैदा हो जाता है। तो मेरे अजीज़ों, हमें हसद की तरफ नहीं जाना, अपनी ख्वाहिशात को अपने कंट्रोल में रखना है। हम जब अच्छी ख्वाहिशात अपने दिल में रखेंगे तो हमारे दिल में हसद पैदा नहीं होगा। जब हम बुरी ख्वाहिशात, ऐशो इशरत वाली ख्वाहिशात रखेंगे तो हमारे दिल में हसद पैदा होगा। यहाँ पे लिखा है
तुम में लड़ाइयाँ और झगड़े कहाँ से आ गए? कहाँ से आ गए हमसे पूछा गया है, एक सवाल किया गया है, हमारे आगे आगे ये सवाल रखा गया है, तुम में लड़ाइयाँ और झगड़े कहाँ से आ गए? क्या उन ख्वाहिशात से नहीं जो तुम्हारे अज़ा में फसाद करती है? तुम ख्वाहिश करते हो और तुम्हें मिलता नहीं, खून और हसद करते हो और कुछ हासिल नहीं। ये जो हमारे आगे सवाल रखा गया है कि तुम में लड़ाइयाँ और झगड़े कहाँ से आ गए, ये सारी लड़ाइयाँ और झगड़ों की जड़ जब हमारे अंदर एक बुरा लालच आ जाता है, जब बुरी ख्वाहिशात हमारे दिल में पैदा कर लेती है, हमारा दिल बुरी ख्वाहिशात की तरफ चला जाता है, हम बुरी ख्वाहिशात के पीछे चले जाते, लालच के पीछे चले जाते हैं, शैतान हमें वर्गला रहा होता है, यहाँ तक कि भाई भाई का दुश्मन बन जाता है। तो मेरे अजीजों, हमें इन चीज़ों से परहेज करना है, हमें लड़ना नहीं, हमें झगड़ना नहीं। तुम झगड़ते और लड़ते हो, तुम्हें इसलिए नहीं मिलता कि मांगते नहीं। हम खुदा से मांगने की बजाय आपस में लड़ते झगड़ते रहते हैं, आपस में हम एक दूसरे से हसद फसाद करते रहते हैं। जहां से हमें मिलना है हम वहां से नहीं मांगते। हम खुदा से मांगेंगे तो खुदा हमें देगा, हमें खुदा से मांगना है। लेकिन हम अपने दिल में एक हसद लेकर, लालच लेकर दूसरों के पीछे भागना शुरू हो जाते हैं, फिर वहां से लड़ाइयां झगड़े शुरू हो जाते हैं। तुम मांगते हो पाते नहीं इसलिए कि बुरी नीयत से मांगते हो। तुम मांगते हो पर पाते नहीं इसलिए कि बुरी नीयत से मांगते हो। जब हमारी नीयत बुरी होती है, हम जब कुछ अपने खुदा से मांगते हैं लेकिन हमारे दिल में उसकी नीयत बुरी होती है, हमारे दिल में एक लालच होता है, तो वो पूरा नहीं होता, वो हमारी आरज़ू पूरी नहीं होती, वो हमारी ख्वाहिश पूरी नहीं होती। तो जब हमें खुदा से मांगना है, जब अपने खुदा से अब इल्तिजा करनी है, तो उसकी नीयत भी, मांगने के लिए नीयत भी साफ करनी है, हमें अपनी नीयत भी अच्छी बनानी है। जब हम अच्छे काम के लिए, अच्छी नीयत के लिए, किसी अच्छी बात के लिए कुछ मांगेंगे तो खुदा हमारी सुनेगा और खुदा हमें अनायत कर देगा। लेकिन जब हमारे दिल में लालच, बुरी ख्वाहिशात होंगी तो वो नहीं पूरी की जाएंगी। आए ज़िना करने वालों, क्या तुम्हें नहीं मालूम कि दुनिया से दोस्ती रखना खुदा से दुश्मनी करना है? आजकल लोगों ने एक बड़ा इस चीज़ को फन बनाया हुआ है कि हम बाहर दोस्तियां करते हैं, हम इस चीज़ को बड़ा एंजॉय करते हैं, हमने उसको टाइम पास किया है, रिफ्रेशमेंट है हमारी। तो ये बात गलत है। जब हम इन चीज़ों की तरफ जाते हैं तो हम अपने खुदा से हट जाते हैं, हम अपने खुदा से दुश्मनी कर रहे होते हैं। जब हमें अपने खुदा की तरफ लगना है, जब हमें अपने खुदा से मिले रहना है, अपने खुदा से दोस्ती करनी है, तो हमें इन चीज़ों को तर्क करना है। ये दुनियावी दोस्तियां, ये आर्जी दोस्तियां, ये हमें गुनाह की तरफ लेके जा रही हैं, क्योंकि हमारे कंधों पे अबलीस सवार है। ये सब अबलीस करवा रहा है। सब कुछ जानते समझते, सब कुछ अक्ल रखते हुए भी हम गुनाह की तरफ जा रहे हैं। जब खुदा ने हमें अक्ल दिलाई दी है कि ये काम गलत है, ये बुरा है, हमें इसकी तरफ नहीं जाना, फिर भी हम उसमें जाते हैं, फिर भी हम उसकी तरफ जाते हैं, तो हम अपने खुदा से क्या कर रहे हैं? दोस्ती कर रहे हैं, दुश्मनी कर रहे हैं, हम खुदा से दूर जा रहे हैं, खुदा हमें छोड़ देता है। जाहिर सी बात है, जब हम खुदा को छोड़ देंगे
تو خدا بھی ہمیں چھوڑ دے گا۔ جب ہم خدا کی باتوں پر توجہ کریں گے، خدا کو اپنے دل میں بسائیں گے، خدا سے دوستی رکھنا چاہیں گے، دنیاوی خواہشات کو، بری خواہشات کو مار کر اپنے خدا کی طرف لگے رہیں گے، جو خدا نے ہمیں ہماری تربیت کے لیے ہمیں حکم دیے ہیں، ہم ان کے مطابق چلیں گے، تو خدا ہمارا کیا ہوگا؟ دوست ہوگا۔ وہ ہماری رہنمائی کرے گا، وہ ہمیں اچھے برے کی پہچان کروائے گا، وہ ہماری زندگی میں ایک نیا اور اچھا راستہ تیار کرے گا جس پر ہم چل سکیں، جس پر ہم اپنی زندگی گزار سکیں۔ جب ہم گناہ کر لیتے ہیں، جب ہم غلطیاں کر لیتے ہیں، گناہ جو جان بوجھ کر کیا جاتا ہے وہ گناہ ہوتا ہے۔ ہم جانتے بوجھتے جب یہ کام کر رہے ہیں، ایک چیز کے پیچھے لگے ہوئے ہیں، تو وہ گناہ ہوتا ہے۔ آج کے دور میں ہمیں خود کو سنبھالنا ہے تاکہ ہم برائی کی طرف نہ جائیں۔ شیطان ہمیں خوب برائی کی طرف لے کے جا رہا ہوتا ہے، لیکن ہمیں خود کو سنبھالنا ہے، ہمیں خود کو خدا سے مانگنا ہے کہ خدایا مجھے ایک اچھا اور نیک راستہ دے، ایک راستہ دکھا جس پر میں چل سکوں، تمام برائیوں کو چھوڑ سکوں۔ پس جو کوئی دنیا کا دوست بننا چاہتا ہے وہ اپنے آپ کو خدا کا دشمن بناتا ہے۔ کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ کتاب مقدس بے فائدہ کہتی ہے؟ جو ہمارے لیے اس کلام میں لکھا گیا ہے، وہ یہ ہم سے پوچھا گیا ہے، ہم سے پھر سے یہ ایک سوال کیا گیا ہے کہ کیا تم سمجھتے ہو کہ کتاب مقدس بے فائدہ کہتی ہے؟ کلام مقدس میں ہمیں ہر برائی سے منع کیا گیا ہے نا، بری باتوں سے، لالچ سے، بری خواہشات سے، عیش و عشرت سے، زناکاری سے منع کیا گیا ہے ہمیں۔ تو یہ ہم سے یہاں پہ پھر سے سوال پوچھا جا رہا ہے کہ کیا تم سمجھتے ہو کہ کتاب مقدس بے فائدہ کہتی ہے؟ یہ ساری باتیں بے فائدہ ہیں۔ میرے عزیزو، یہ کلام مقدس میں جو باتیں کی گئی ہیں ہماری رہنمائی کے لیے ہیں۔ ہر ایک آیت میں ہمیں یہی کہا گیا ہے کہ بدی سے بچو۔ بدی سے ہم کب بچ سکتے ہیں؟ جب ہم خدا کے دوست بنیں گے، جب ہم خدا کو اپنے اندر بسائیں گے، جب ہم نے ہر وقت اپنے کندھوں پہ شیطان کو سوار رکھنا ہے، تو ہم بدی سے کیسے بچ سکتے ہیں؟ جب مجھے پتا ہے کہ یہ کام میں کروں گا، یہ بات کروں گا تو یہ مجھے گناہ کی طرف لے کے جا رہا ہے، پھر بھی میں کرتا جاؤں گا، تو وہ میں خدا کو چھوڑ کر میں شیطان کا ہاتھ پکڑ کر اس کے پیچھے پیچھے چل رہا ہوں۔ میں نے اپنے خدا کو چھوڑ دیا ہے، میں نے اپنے خدا کا ہاتھ چھوڑ دیا ہے، میں نے شیطان کو تھام لیا ہے۔ جس روح کو اس نے ہمارے اندر بسایا ہے وہ کیا ایسی آرزو کرتی ہے جس کا انجام حسد ہو؟ جو خدا نے ہمارے اندر روح ڈالا ہے وہ کیا ایسی آرزو کرتی ہے؟ یہ جو ساری باتیں کی گئی ہیں ان کی آرزو ہماری روح کرتی ہے؟ یہ ہماری روح اس وقت ان چیزوں کی آرزو کرتی ہے جب شیطان ہم پر ہیوی ہو جاتا ہے، جب ہم اپنے خدا کو چھوڑ دیتے ہیں، جب ہم اپنے خدا میں رہتے ہیں تو ہماری روح ان باتوں کی آرزو نہیں کرتی۔ ہم ان باتوں سے بچے رہتے ہیں، بری خواہشات سے، برے لالچ سے، بری حسد سے، لڑائی جھگڑے سے، ان سب باتوں سے ہم بچے رہتے ہیں۔ جس کا انجام حسد ہو وہ تو زیادہ توفیق بخشتا ہے، اس لیے یہ آیا ہے کہ خدا مغروروں کا مقابلہ کرتا ہے مگر فروتنوں کو توفیق بخشتا ہے۔
پس خدا کے تابع ہو جاؤ اور ابلیس کا مقابلہ کرو تو وہ تم سے بھاگ جائے گا۔ کلام مقدس میں لکھا گیا ہے کہ پس تم خدا کے تابع ہو جاؤ اور ابلیس کا مقابلہ کرو تو وہ تم سے بھاگ جائے گا۔ ابلیس کا مقابلہ ہم نے ایسے نہیں کرنا کہ ہم نے ڈنڈے سوٹے اٹھا لینے ہیں، ادھر سے کچھ ایسا، پھر ہم نے اس کا مقابلہ کرنا ہے۔ ہم ابلیس کا مقابلہ ایسے کر سکتے ہیں کہ جب ہمارے اندر بری خواہشات اٹھ رہی ہوتی ہیں، ہمارا دل بری خواہشات کو طلب ہو رہا ہوتا ہے، تو ہمیں ان پر کیا کرنا ہے؟ قابو پانا ہے۔ پھر ہم شیطان کا مقابلہ کر سکتے ہیں۔ پھر ہم خدا کے تابع ہو جائیں گے۔ اپنے اندر خدا کو لا کے شیطان کا مقابلہ کرنا ہے، اپنی بری خواہشات کو ختم کر دینا ہے، مار دینا ہے، تاکہ ہمارے قدم بری راہ پر نہ جائیں۔ ابلیس کا مقابلہ کرو تو وہ تم سے بھاگ جائے گا۔ جب ہم اپنے خواہشات کو مار کر خدا کی طرف ہو جائیں گے تو ہم شیطان کا مقابلہ کر لیں گے، ہم شیطان سے جیت جائیں گے۔ جب ہم اپنی بری خواہشات پر قابو پا لیں گے تو ہم شیطان سے جیت جائیں گے، ہم خداوند کے تابع ہو جائیں گے، ہم خداوند کو پا لیں گے۔ خدا کے نزدیک جاؤ تو وہ تمہارے نزدیک آئے گا۔ جب ہم خود کو محسوس کریں گے کہ ہمیں خدا کے پاس جانے کی ضرورت ہے، ہم جتنا خدا کے پاس جائیں گے وہ ہمارے پاس آئے گا۔ ہم جتنا خدا کے نزدیک جائیں گے خدا ہمارے نزدیک ہوگا۔ آئے گناہگاروں اپنے ہاتھوں کو صاف کرو اور آئے دو دلوں اپنے دلوں کو پاک کرو۔ آئے دو دلوں اپنے دلوں کو پاک کرو۔ یہ ان لوگوں کے لیے کہا گیا ہے جو بدی کی طرف بھی چل رہے ہوتے ہیں، اوپر اوپر سے خدا خدا کہہ رہے ہوتے ہیں، اوپر اوپر سے کہہ رہے ہوتے ہیں کہ نہیں میں تو یہ کام نہیں کرتا، مجھے پتا ہے یہ غلط ہے یا صحیح ہے، مجھے پتا ہے کہ یہ اچھا راستہ ہے یا برا راستہ ہے۔ تو یہ ان لوگوں کے لیے کہا گیا ہے جو دو دل رکھتے ہیں، اوپر اوپر سے یہ دکھانے کے لیے کہتے ہیں کہ نہیں میں اپنے خدا کے پیچھے چلتا ہوں، مجھے سب پتا ہے کیا اچھا ہے کیا برا ہے، لیکن پھر بھی وہ غلط راستے پر چل رہے ہوتے ہیں، اپنے دل میں غلط خواہشات رکھ کے چل رہے ہوتے ہیں۔ کہا گیا ہے آئے دو دلوں اپنے دلوں کو پاک کرو۔ اپنے دلوں میں جو آپ نے یہ بری خواہشات بھی رکھی ہوئی اور خدا کو بھی مانتے ان کو چھوڑ دو، تاکہ ہم خدا کے فرزند بنیں۔ میرے عزیزو، ہمیں اپنی زندگیوں میں ان ساری باتوں کو چھوڑ کر اپنے خدا سے ملے رہنا ہے اور خدا کی باتوں کے پیچھے چلنا ہے، خدا کی حکموں کے مطابق اپنی زندگی گزارنی ہے۔ کلام مقدس میں جو آج کی اس پاک کلام میں ہمارے آگے دو سوالات رکھے گئے ہیں، ان کو سوچتے ہوئے، ان کو سمجھتے ہوئے، ان کو عمل میں لاتے ہوئے اپنی زندگیوں پر غور کرنا ہے کہ ہم کیا اپنی زندگی ہم کیا کرتے ہیں۔ آج کے پاک کلام میں ہمیں دو سوال ملے ہیں، ایک تم میں لڑائیاں اور جھگڑے کہاں سے آ گئے، دوسرا ہے یہاں پہ کیا جس روح کو اس نے ہمارے اندر بسایا ہے کیا وہ ایسی آرزو کرتی ہے جس کا انجام حسد ہو۔ تو ہمیں ان دو سوالات کو اپنی زندگی میں رکھتے ہوئے اپنی زندگیوں پر غور کرنا ہے اور اپنے آپ کے اندر جھانکنا ہے، اپنے آپ کو ٹٹولنا ہے کہ کیا ہم یہی کام کرتے ہیں، ہم اسی بات کے پیچھے لگے ہوئے ہیں۔ جب ہم خود کو ان چیزوں کی طرف لے کے جائیں گے یا ان باتوں کو سوچیں گے، اس سوالات پر اپنوں کو آگے رکھ کر اپنی زندگی کو دیکھیں گے تو ہم خدا کی طرف جائیں گے،
ہم خدا سے معافی مانگیں گے اور اپنی زندگیوں کو بدلنے کی کوشش کریں گے۔ خداوند آپ سب کے ساتھ ہو۔ خداوند اس پاک کلام کے وسیلے سے ہم سب کو اپنی زندگیوں کو بدلنے کی توفیق بخشے اور ہم سب خداوند میں خوش رہیں۔ آمین۔ گاڈ بلیس یو۔